अस्सलामुअलैकुम दोस्तों आज की वीडियो हमारी यूपीएस के ऊपर है। ये यूपीएस बना हुआ है 700 वाट का। ये आप देख सकते हैं, पिछले दिनों मैंने वीडियो बनाई थी। वह वीडियो जो थी, मुझे एक बड़े कस्टमर ने कहा कि ये लो वेरिएबल की आपने वीडियो बनाई है, इसके बारे में आपने बताया है कि इसका कट ऑफ आप ये रखना है, ये फॉल्ट कब निकलता है, कैसे निकलता है, मुझसे बहुत दोस्तों ने पूछा था। तो आज मैं वो इसका फॉल्ट बताऊँगा आपको। ये देखिए, आप देख सकते हैं, आपने इसको यूपीएस को 12 वोल्ट दिए हुए हैं। इसके बाद ये देखिए 12 वोल्ट आपके सामने है, इसको दिए हुए हैं। और आप देख सकते हैं इसका लो वेरिएबल, आपको मैं पास ला के रोशनी का मसला मुझे, ये देखें बैटरी लो वेरिएबल ये वाला है, इसके ऊपर लिखा हुआ है। ठीक है, ये मैं थोड़ी सी रोशनी की तरफ करके दिखाता हूँ आपको। रोशनी का बड़ा मसला है। ये आप देख सकते हैं बैटरी लो वेरिएबल ये वाला है, ये वाला। ठीक है, अब आपको मैं दिखा देता हूँ। ये देखिए, इसको मैंने 12 वोल्ट दिए हुए हैं। अब ये देखिए, मैं जैसे ही इसका फॉल्ट कैसे निकलता है, तो ज़रा कैमरे का सेटअप कर लूँ। ये देखिए, जैसे ही 12 वोल्ट से कम करता हूँ, ये देखिए अभी मैंने 12 से थोड़ा सा कम किया है। अब ये देखें 12 से मैं जैसे ही नीचे आता है, ये देखें ये बैटरी का लो वेरिएबल शुरू कर रहा है। अब ये देखिए, इसका लो वेरिएबल को भी मैं घुमा रहा हूँ। ये देखें, ये घुमा रहा हूँ, ये कम ज़्यादा लाइटें नहीं हो रही। ये देखें, आप देख सकते हैं, ये मैं घुमा रहा हूँ। ये देखें वो लो शो कर रहा है, लेकिन इसको 12 वोल्ट से, ये देखें 12 वोल्ट से थोड़े से कम होते हैं तो ये बज़र की भी आवाज़ आ रही होगी आपको। ये देखें बज़र की आवाज़। ठीक है, अब इसको कैसे रिपेयर करना है, इसका आपने लो वेरिएबल पहले चेंज करना है। अगर तो लो वेरिएबल से ही आपका मसला हल हो जाता है तो आपके लिए ये फिर तो ठीक है, नहीं तो फिर आपको इससे आगे भी अगर फॉल्ट निकलेगा तो वो भी आपको मैं दिखा दूँगा। पहले मैं इसका वेरिएबल चेंज करता हूँ। ठीक है, इसको खोलने की ज़रूरत नहीं है, ये वैसे ही चेंज हो जाएगा, कोई तार तूर उतारने की ज़रूरत नहीं है। ये 5K का वेरिएबल होता है, नंबर ऊपर लिखा होता है इसका। ठीक है, ये मैं अभी आपके सामने लाइव ही उतारूंगा, मैं कैमरे का सेटअप करके आपके पास हाजिर होता हूँ। ये आप देख सकते हैं, आपने चारों नट इसके उतार लेने हैं। उसके बाद ये देखिए, इसको तारे तूरे उतारने की आपको कोई ज़रूरत नहीं। आपने इसको ये देखें उल्टा कर लेना है कार्ड को, और जहाँ पे आपका लो वेरिएबल लगा हुआ है, यहाँ पे हमारा लो वेरिएबल लगा हुआ है, आपने वहाँ पे शोल्डर करके, मैं आपको दिखाता हूँ साथ में, आपने वो शोल्डरिंग करके उसको वेरिएबल को उतार लेना है। आज आपके सामने ही मैं ये बनाऊंगा वीडियो। आप देख सकते हैं, आपने इसका वेरिएबल को शक्कर के ज़रिए इसके वेरिएबल को उतार लेना है। ओहो, ये आपने इख्तियार से जब उसका शोल्डिंग उतर जाना है तो आपने इसको थोड़ी थोड़ी सी हल्की सी हीट देनी है, वेरिएबल को बाहर निकाल लेना है किसी भी चीज़ के साथ। ये देखें, ये हमारे वेरिएबल जो है ये आप देख सकते हैं बाहर आ चुका है। अब आपने क्या करना है, इसको शोल्डर के साथ क्लीन कर लेना है, आयरन शोल्डर के साथ।
اب اس میں آپ نے نئے والا ویریبل فکس کرنا ہے. یہ دیکھیں میں ابھی آپ کے سامنے لگا رہا ہوں. یہ نئے والا ویریبل نمبر دیکھ سکتے ہیں آپ اس کا 502 5K کا ہوتا ہے. یہ ویریبل مارکیٹ سے آپ کو مل جائے گا آسانی سے. اس کو آپ نے اب شولڈ کر لینا ہے. یہ دیکھیں میں آپ کے سامنے شولڈ کر رہا ہوں. شولڈ کرنے کے بعد اب اس کو میں نے کوئی تار نہیں اتاری، یہ آپ کے سامنے ہی ہے. سارا کچھ ایسے ہی کر رہا ہوں وائر بغیر وائر اتارے. یہ ہو جائے گا آپ سے آرام سے. یہ دیکھیں کوئی وائر نہیں اتاری، کوئی وائر اتارنے کی ضرورت نہیں پڑی ہمیں. اس میں کئی سیٹ اپ میں کرنا پڑتا ہے وائر اتار کے، کئی میں نہیں. اب میں کیمرہ سیدھا کر لیتا ہوں. اب آپ کو میں اس کو 12 وولٹ دیتے ہیں. یہ دیکھیں اس کو میں نے 12 وولٹ دے دیا ہے. کلب میٹر فون کر لیں. اس کی وائر لگتا ہے اتر گئی ہے. ہاں یہ دیکھیں اس کی وائر اتر گئی ہے. ریڈ والی وائر اس کی اتر گئی ہے. ایک منٹ میں ذرا اس کا سیٹ اپ کر لوں. بڑا پرابلم ہوتا ہے اکیلے بندے کو. یہ دیکھیں ہم نے آن کر لیا ہوا ہے. یہ دیکھیں اب اس کو میں نے 12 وولٹ دے دیے ہیں. وہ چینج کرنے کے بعد اب دیکھتے ہیں اس کو ہم کم زیادہ کر کے. مجھے کیمرے کا سیٹ اپ کر لینے دیں. آپ کو 12 وولٹ نظر آ رہے ہوں گے. اب دیکھتے ہیں یہ ہمارا کم زیادہ پہ کتنے پہ کم پہ. یہ دیکھیں اب اس کو زیادہ کر کے دیکھتے ہیں. یہ لائٹوں سے پتہ لگ جاتا ہے. یہ آپ لائٹیں دیکھ سکتے ہیں. یہ اس کو اب میں ویریبل کو یہ دیکھیں ویریبل کو اب گھما کے دیکھتے ہیں کہ ہماری لائٹیں زیادہ ہوتی ہیں کہ نہیں. یہ دیکھیں یہ ہمارا ویریبل کام کر رہا ہے. یہ لو بند کر رہا ہے اور یہ لائٹیں آن کر رہا ہے. اب ہم اس سے وولٹیج یہ دیکھیں یہ 10 سے زیادہ وولٹیج ہے لیکن ہماری ڈاؤن نہیں ہو رہا. اس کا سیٹ اپ میں نے آپ کو بتایا ہوا ہے. یہ دیکھیں یہ 6 پہ جا کے ٹرپ ہو رہا ہے. اس کو آپ نے کتنے پہ کرنا ہے؟ اس کو آپ نے 8 پہ ٹرپ کروانا ہے. کتنے پہ؟ 8.5 پہ ٹرپ کروا لیں. میں 8.5 پہ ٹرپ کرواتا ہوں. 8.50. یہ دیکھیں یہ دیکھ رہے ہیں آپ کو وولٹ نظر آ رہے ہوں گے. یہ 8.50. اب میں اس کو یہاں پہ ٹرپ کرواؤں گا. یہ دیکھ رہے ہیں آپ UPS دیکھ سکتے ہیں اس کی لائٹیں آن ہے. اب میں اس کو یہاں پہ ٹرپ کرواؤں گا ویریبل کے ساتھ. یہ ویریبل کو میں تھوڑا سا اوپر کو گھماتا ہوں. وہ دیکھیں وہ ٹرپ کرنا شروع ہو گیا. یہ 8.5. جیسے میں اس کا وولٹیج بڑھاؤں گا اس کی ٹرپنگ بند ہو جائے گی. یہ دیکھیں ٹرپنگ بند ہو گئی ہے. اب یہ 12 سے نیچے آ کے یہ دیکھیں 12 سے نیچے آ کے ٹرپ نہیں کرے گا. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ آج کی ویڈیو تھی میری. یہ 16 وولٹ ہو گئے ہیں. یہ دیکھیں یہ 12 سے اب نیچے آ کے ٹرپ نہیں کرے گا. یہ جیسے ہی 8 سے 8.5 سے نیچے آئے گا. پہلے 12 سے کر رہا تھا. ہم نے صرف اس کا کیا کیا ہے ویریبل چینج کیا ہے لو بیٹری والا. ٹھیک ہے جو مسئلہ ہمارا تھا وہ نکل چکا ہے. اگر میری ویڈیو آپ کو پسند آئے تو لائک کرو شیئر کرو. اللہ حافظ.